आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। मुती उर-रहमान साहब इंडिया से पूछते हैं, दूसरी शादी का रिवाज कैसे दें? सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब अक्सर एक से ज़्यादा शादी के बारे में तरगीब देते हैं, आप अक्सर एक से ज़्यादा शादी के बारे में तरगीब देते हैं। अगर हमें मुआशरे में इसकी आदत को फ़रोग़ देना है तो इसकी तरकीब और रास्ता क्या है, इसका हम आगाज़ कैसे करें? इसका आप ऐसे आगाज़ करें कि आप एक और शादी कर लें। अगर आपने पहली भी नहीं की है तो पहली कर लें, वरना दूसरी कर लें। इस तरह से आगाज़ हो जाएगा इसका। देखें, कोई भी चीज़ को रिवाज डालना होता है तो एक तो ये कि सबसे अहम तरीन तरीक़ा ये कि वो काम कर लिया जाए। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, आपकी ज़ौजा थी, वो पहले ज़ैद इब्न हारिसा के निकाह में थी रज़ी अल्लाहु अन्हु। उन्होंने जब तलाक़ दे दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा किया कि आप उनसे निकाह करें, लेकिन ज़ैद इब्न हारिसा चूँकि नबी के मुँह बोले बेटे थे तो अरबों में ये रिवाज था कि मुँह बोले बेटे को हकीकी बेटे की तरह समझते थे और उसकी ज़ौजा को हकीकी बहू की तरह समझते थे। तो कुरान ने कहा कि मुँह बोला बेटा ना विरासत में उसका कोई हिस्सा है, बल्कि हकीकी बेटा हकीकी होता है, मुँह बोला बेटा हकीकी नहीं होता, लिहाजा उसकी बीवी भी हकीकी बहू नहीं है। तो अब इसके लिए इतना नहीं किया कि ए नबी आप लोगों को बता दें कि जो मुँह बोली बहू है वो हकीकी बहू थोड़ी होती है, वो तो गैर महरम है, उससे निकाह जायज़ है। ना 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 ना, अल्लाह ने फरमाया ज़व्वजना, कहा हमने आपका निकाह उनसे कर दिया है, लिकैला यकूना अलल मुमिनीना हरजुन फ़ी अज़वाजी अदइयाहिम, ताकि क़यामत तक अगर कोई ये निकाह करना चाहेगा अपने मुँह बोले बेटे की बीवी से तो वो आपका हवाला दे सकेगा कि नबी ने जब किया है तो हमारे लिए क्यों नाजायज़ हो गया ये। तो पता चला कि कहने से वो बात नहीं होती, जो प्रैक्टिकली जो काम करने से होता है। तो दूसरी शादी का रिवाज देने का पहला तरीका तो ये कि करें, जब करेंगे तो रिवाज होगा। ठीक है, सैकड़ों लोग मुखालफत करेंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोग इस चीज़ से मानूस होंगे और जो हमारी बेचारी ख़वातीन घरों में बैठी बूढ़ी हो रही हैं, कंवारी, बेवा, तलाक़ याफ्ता, उनको ठिकाना नसीब होगा। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि जो लोग दूसरी शादी करें वो अच्छी नीयत से करें। आज जिस तरह से दूसरी शादी हो रही है ना, उससे रिवाज बढ़ने के बजाय कम हो रहा है। वजह उसकी है कि दूसरी शादी करने के बाद पहली बीवी को भूल जाते हैं, सारी तवज्जो दूसरी बीवी की तरफ, क्योंकि वो नई नई आई है, वो पुरानी वाली बीवी अपनी अच्छी नहीं लग रही होती, तो उस बेचारी को लटका देते हैं। तो जब ये आपका एटीट्यूड और ये अमल लोगों के सामने जाता है तो लोग कानों को हाथ लगाते हैं और लोग इसको जुल्म समझते हैं, और बजाय ये रिवाज बढ़ने के और कम हो जाता है। तो इसलिए आपने एक अच्छी मिसाल कायम करनी है। फड्डेबाजी तो होगी, वो तो इसका लाजमी जुज़्व है, लेकिन आपने जब दूसरी की है तो पहली का बहुत ख्याल करना है, और जो है उसको इजाफ़ी आपने कुछ दिनों के लिए तो ये बावर कराना है कि दूसरी शादी करने के बाद मेरे दिल में तुमसे मोहब्बत कम नहीं हुई है बल्कि बढ़ गई है। तो आपको इसके लिए बड़ी क़ुरबानी देनी पड़ेगी। जब किसी मुर्दा सुन्नत को ज़िंदा किया जाता है तो पेड़े खा के नहीं, बल्कि क़ुरबानियाँ दे के। तो आपने क़ुरबानी देनी है, और वो क़ुरबानी यही होगी कि दूसरी करने के बाद पहली को आपने पहले से ज़्यादा मोहब्बत देनी है, इज़्ज़त देनी है। अल्लाह ने माली वसअत दी है तो माल ज़्यादा खर्च करें उसके ऊपर। वो ख़ुद ये बोले कि भाई दूसरी करने के बाद मेरे मियाँ मेरे साथ पहले से भी ज़्यादा अच्छे हो गए हैं। वो ये ना कहे कि दूसरी करने के बाद मुझे तो इन्होंने लटका के छोड़ दिया है। तो ये मिसाल, और इसमें इतना गुलूब भी ना हो कि दूसरी को ही लटका दें। आपके पता चला दूसरी शादी की और फिर पहली बीवी को आपने मेरे बयान सुन के इतनी ज़्यादा मोहब्बत दी कि दूसरी को अब लिफ्ट ही नहीं करा रहे आप, तो फिर उसके साथ ज़्यादती है। तो बैलेंस करना है, बैलेंस, और इसके लिए थोड़ा मुजाहिदा करना पड़ेगा। और ख़ास तौर पे पहली बीवी को जो ज़ख़म पहुँचा है, क्योंकि ज़ाहिर है हमारे मुआशरे में एक चीज़ का रिवाज नहीं है तो उसको तकलीफ़ होती है। जहाँ रिवाज है वहाँ तो औरतें खुद ही करा देती हैं। सूडान में मैंने अपनी किताब में अभी हवाले दिए हैं कि वहाँ रिवाज है 4-4 शादियों का। वहाँ तो दूसरी शौहर अगर ना कर रहा हो ना दूसरी शादी, तो पहली बीवी एतराज़ कर लेती है, खैरियत तो है, क्या हो गया, क्यों नहीं कर रहे। तो वो ख़ुद करा रही होती है अपने मियाँ की दूसरी शादी। तो बल्कि औरतें ताना देती हैं ऐसी औरत को जिसके मियाँ की दूसरी बीवी ना हो। बाज़ अरब मुल्कों में ऐसा भी है कि औरत ताने देती है, तुम्हारा मियाँ एक पर इक्तिफ़ा करके बैठा हुआ है, इसका मतलब ये तो जो है ना कोई मसला है इसके साथ। इस तरह के उल्टे उल्टे ताने मिलते हैं उन औरतों को। तो औरत समझती है कि मेरा मियाँ मर्द है, यानी उसमें ताकत अल्लाह ने दी है, तभी वो एक से ज़्यादा शादी कर रहा है। तो जहाँ रिवाज है वहाँ तो उल्टा हिसाब किताब है कि औरत ख़ुद कराती है। हमारे मुल्कों में रिवाज नहीं है तो औरत को बड़ी तकलीफ़ होती है कि मेरे मियाँ ने पता नहीं मेरे अंदर क्या कमी थी जो मुझ पर सोकन ले आया है। तो ज़ाहिर है वो तकलीफ़ जब उसको होगी तो उसका मरहम भी तो आपने ही बनना है। और दूसरा, दो बातें ये हो गई। दूसरी यानी पहली बात क्या है कि करना है ये काम, दूसरी बात क्या है कि दूसरी शादी करके पहली को भूल नहीं जाना, लटका नहीं देना है। और तीसरा काम ये करना है कि पहली पे इल्ज़ामात नहीं लगाने हैं। बहुत से लोग जब दूसरी करते हैं तो दूसरी रिश्ता तलाश करने के लिए क्या कहते हैं, लोग पूछते हैं क्यों कर रहे हो दूसरी,
تو بلا وجہ پہلی بیوی کے عیب بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایکچولی مجھے ضرورت ہے اصل میں دوسری شادی کی, ایکچولی میری بیوی کھانا نہیں پکاتی, ایکچولی مجھے خدمت نہیں کرتی, بیمار رہتی ہے, ٹوپے ڈرامے. تو بھائی تم اگر ایک تو اس پہ سوکن لا کے اس کو تکلیف دے رہے ہو, اوپر سے اس کی برائیاں دنیا کے سامنے کیوں بیان کر رہے ہو؟ اپنی گھر کی بات اگر اس میں برائی بھی ہے تو گھر میں رکھو, اس کو دنیا کے سامنے کیوں ڈھنڈورا پیٹ رہے ہو؟ تو آپ جب دوسری شادی کے لیے پیغام بھیجیں, کوئی پوچھے کہ آپ کی پہلی وائف میں کیا خرابی ہے, آپ بولو کوئی خرابی نہیں. میں اپنا بتاؤں, جب میں نے سیکنڈ میرج کے لیے پیغام بھیجا تو مجھ سے یہی پوچھا گیا تھا کہ آپ کی پہلی بیوی میں کیا خرابی ہے. میں نے کہا پہلی بیوی میری بہت اچھی ہے. حالانکہ کچھ تھوڑے بہت اختلافات تو ہر گھر میں ہوتے ہیں, چھوٹے موٹے, وہ ہمارے یہاں بھی تھے. میں نے وہ اختلافات بھی ہائی لائٹ نہیں کیے. میں نے کہا اس میں کوئی خرابی نہیں ہے, بہت اچھی ہے. انہوں نے کہا پھر آپ کیوں کر رہے ہو جب آپ کی پہلی اتنی اچھی ہے؟ میں نے کہا میں کر رہا ہوں, اللہ نے مجھے اجازت دی ہے. تو اس سے یہ تو ممکن ہے کہ رشتہ نہ ملے آپ کو, تو کوئی بات نہیں, نہ ملے. آپ کا جو فرض تھا آپ نے ادا کر لیا, آپ کو سنت کا ثواب مل جائے گا. غلط طریقے سے آپ 4 شادیاں کر لیں, اس سے بہتر ہے آپ ساری زندگی کنوارے رہیں. کریں ایک نمبری والے طریقے سے, اور انشاءاللہ مل جائے گا رشتہ. نہیں ملتا تو آپ تو نکاح کا پیغام بھیجنے کا مکلف ہے نا. نکاح کرنا تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہر آدمی پیسہ کمانے کی کوشش کرتا ہے, مل تھوڑی جاتا ہے ہر ایک کو. تو ہر آدمی کوشش کر لے 4 کی, لیکن ہر ایک کی ہوں گی تھوڑی 4. کسی کی 1 ہوگی, کسی کی 2 ہوں گی, کسی کی 3 ہوں گی, کسی کی 4 ہو جائیں گی, کسی کی 1 بھی نہیں ہوگی. تو اس کو ثواب ملے گا بس. تو ثواب کوئی کم چیز تھوڑی ہے. تو یہ 3 پوائنٹ کا اگر خیال کریں. پہلا پوائنٹ دوبارہ سے بتا دوں کیونکہ ٹاپک بہت اہم ہے. نمبر 1, رواج اگر ڈالنا چاہتے ہیں تو یہ کام کرنا پڑے گا, زبانی باتوں سے کام نہیں چلے گا. اور خاص طور پہ ان کو کرنا پڑے گا جو قوم کے مقتدا اور رہبر ہیں, جن کو لوگ فالو کرتے ہیں. اور دنیا داروں کو بھی یہ کرنا پڑے گا. ہمارے ایک جاننے والے ہیں, وہ مولانا نہیں ہیں, تھوڑے لبرل ٹائپ کے آدمی, انہوں نے دوسری شادی کی. میں نے کہا آپ کے دوسری شادی کرنے سے نا زیادہ لوگوں کو فائدہ ہوگا, اس لیے کہ مولانا ٹائپ کے جو لوگ کرتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یار یہ تو ویسے ہی ٹریک سے ہٹے ہوئے ہوتے ہیں. آپ جب کرو گے نا یہ کام, میں نے کہا جو لبرلز لوگ ہیں تو لوگ کہیں گے یار یہ لوگ آپ کو, میں نے کہا لبرل لوگوں کو لوگ سمجھتے ہیں زیادہ پڑھے لکھے ہیں. تو جب آپ یہ کام کرو گے تو لوگ زیادہ مانوس ہوں گے. تو اور پہلا کام کرنا ہے یہ, خاص طور پہ مقتدا لوگوں کو, قوم کے جو رہبر ہیں, مقتدا ہیں. دوسرا کام, پہلی بیوی کو لٹکانا نہیں ہے, اس کو پہلے سے زیادہ عزت دینی ہے, ٹائم دینا ہے, وقت دینا ہے. تیسرا کام کہ پہلی بیوی کی برائیاں بیان کر کے نہیں رشتے تلاش کرنے آپ نے, بلکہ اس کی اچھائیاں بیان کرنی ہے. پھر مل جائے رشتہ تو بھی ٹھیک ہے, نہیں ملے تو بھی ٹھیک ہے, بلکہ اس میں کوئی عیب ہو بھی تو بھی نہیں بیان کرنا. بولے بھائی میری بیوی بہت اچھی ہے. اور یاد رکھو عقل مند آدمی اس بیس پہ آپ کو رشتہ دے گا, اور پاگل آدمی اس بیس پہ دے گا کہ آپ اپنی پہلی بیوی کی برائیاں کر رہے ہیں. عقل مند سوچے گا کہ یار یہ پہلی بیوی کتنی اچھائیاں کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ خود بھی اچھا ہوگا, تبھی تو اچھائیاں کر رہا ہے, تو اس کی برائیوں کو پردہ ڈال رہا ہے. تو وہ الگ بات ہے, عقل مند لوگ مارکیٹ میں شارٹ چل رہے ہیں آج کل. تو وہ جب تک آپ برائیاں نہیں کریں کوئی رشتہ نہیں دیتا, لیکن آپ نے تمیز سے کام کرنا ہے. تو یہ 3 پوائنٹ کا خیال کریں گے انشاءاللہ, تو اس سے انشاءاللہ اس معاشرے میں دوسری شادی کو فروغ ہوگا, اور اس سے ہماری خواتین کو عزت والا ٹھکانہ نصیب ہوگا. اور ایک کام لازمی کرنا ہے, دونوں بیویوں کو اکٹھا بالکل نہیں رکھنا, دونوں کو الگ الگ گھر دینا ہے. کیونکہ دونوں کو اکٹھا رکھنا یہ ظلم ہے دونوں کے ساتھ, کیونکہ سوکن کو سوکن سے تکلیف ہوتی ہے. بعض لوگ زبردستی لا کے ٹھوس دیتے ہیں. ہاں کسی میں اتفاق سے محبت ہے, سوکنوں میں رہ رہی ہیں تو ایک الگ بات ہے, لیکن مارکیٹ میں ایسی سوکنیں آج کل ملتی نہیں ہیں. زیادہ تر تو عورت کو نفرت ہی ہوتی ہے طبی طور پر. تو گھر الگ الگ لے کے دینے ہیں, اور گھر الگ دینے کے پیسے نہیں آپ کے پاس, اس کا طریقہ میں ایک بیان میں بتا چکا ہوں کہ الگ گھر جب کہ افورڈ نہیں کر سکتے تو افورڈ کرنے کا طریقہ کیا ہے, وہ میں ایک بیان میں بتا چکا ہوں. یہاں بتایا تو بات بہت لمبی ہو جائے گی, وہ میرا کلپ دوبارہ دیکھ لیں آپ یوٹیوب پہ. آسک مفتی طارق مسعود.